मुकद्दस में से शादमान दिल के बारे में सुनेंगे और सीखेंगे कि शादमान होना कितना जरूरी है। खुदा का कलाम जो है वो आपको शादमान बनाना चाहता है। अगर आप खुश नहीं हैं तो आपके लिए दुनिया की कोई चीज कोई फायदा नहीं देगी। और आपकी दुश्मन का मकसद क्या है? वो हर मुमकिन कोशिश करेगा कि आपके ऊपर दबाव डाला जाए, आपको खौफजदा किया जाए, आपको गमगीन किया जाए, आपको उदास किया जाए, आपको अफसरदा किया जाए। लेकिन आज हम कलाम में से इस बात को समझेंगे कि शादमान होना कितना जरूरी है। मैं भी एक भाई को बता रहा था कि 99% जो बीमारियां हैं उनका तल्लुक हमारे ज़हन के साथ है, हमारे ख्यालात और सोचों के साथ है। मैं लोगों को देखता हूं, उनके चेहरों पर खुशी नहीं है, शादमानी नहीं है। क्यों? क्या वजह है? क्योंकि उनकी तवज्जो का मरकज जो है वो हालात है। वो हालात की तरफ देखते हैं, वो वसाइल की तरफ देखते हैं, वो मसाइल की तरफ देखते हैं, वो दुनिया की तरफ देखते हैं, इसलिए वो खुश नहीं है। जितना आप इस तरफ देखेंगे आप उतना ही अपनी खुशी को खो देंगे। जब आप खुदा की तरफ देखेंगे तो आप हमेशा खुश रहेंगे और शादमान रहेंगे, क्योंकि खुदा ही आपको खुश रख सकता है। आप ना दुनिया की दौलत से खुश रह सकते हैं। अगर आपके अंदर खुशी नहीं है तो कोई चीज आपको खुश नहीं कर सकती। हम खुशी का इंतजार करते रहते हैं कि कोई हमें खुश रखे, कोई इंसान मुझे खुश रखे, कोई चीज मुझे मिल जाए फिर मैं खुश रहूंगा। तो ये पॉसिबल ही नहीं है। इस तरह आप कभी हर वक्त खुश नहीं रह सकते, क्योंकि आपकी बुनियाद ही गलत है। आपकी खुशी की बुनियाद जो है वो खुदा का कलाम होना चाहिए, जो आपको हर हालात में खुश रख सकता है। मैं बता रहा था बाइबल मुकद्दस में जैसे हम पढ़ते हैं, गैर मबूतों के पीछे जाने वालों का गम क्या कर देगा? बढ़ जाएगा। सारे बोले क्या होगा? बढ़ जाएगा। बढ़ जाएगा। लेकिन यीशु मसीह के पीछे आने वालों का गम खुशी में बदल जाएगा। आमीन। हमें इस बात को समझना है। आए इस बात को कलाम में से पढ़ते हैं। इमसाल की किताब उसका 17वां बाब और उसकी 22वीं आयत मुकद्दस हम पढ़ेंगे। मुकद्दस सुलेमान की मार्फत लिखा गया खुदा का जिंदा कलाम। इमसाल की किताब उसका 17वां बाब और उसकी 22वीं आयत मुकद्दस हम पढ़ेंगे। शादमान दिल शिफा बख्शता है, लेकिन अफसरदा दिली हड्डियों को खुश कर देती है। सारे मेरे साथ पढ़िएगा। शादमान दिल शिफा बख्शता है, लेकिन अफसरदा दिली हड्डियों को खुश कर देती है। आमीन। आमीन। इसकी इको काम कर देती है। अब मैं जब इस आयत को पढ़ रहा था तो मेरा आज ये ख्वाहिश थी कि मैं ये कलीसिया के साथ शेयर करूं, क्योंकि खुदा का कलाम जो है ये आपके लिए मेडिसिन का काम करता है। आज लोग इस दवाई को नहीं लेना चाहते, क्योंकि खुदा के कलाम की जो मेडिसिन है ये आपको कंप्लीटली हील करती है।
اگر آپ کمپلیٹلی ہیل ہونا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو شادمان رہنا سیکھنا ہوگا. ادروائز آپ پوری زندگی بیمار ہی رہیں گے. آئیں اس بات کو ہم انگلش کی بائبل سے پڑھتے ہیں. میں جب پڑھا تھا اس کو ادھر سے تو یہ اور زیادہ کلیئر کرتی ہے. اسی حوالہ کو انگلش کی کتاب میں پڑھتے ہیں. یہاں لکھا ہے ہیپینس از گڈ میڈیسن. آمین. آمین. شادمانی کیا ہے؟ یہ اچھی میڈیسن ہے. سارے بولے ہیپینس Happiness, از گڈ میڈیسن good medicine. بٹ But سارو از ڈیزیز. sorrow is disease. غم، دکھ، خوف یہ بیماری ہے. اب آپ کو ایک فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے تندرست رہنا ہے یا بیمار رہنا ہے. یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. کلام نے کلیئر کر دیا ہے کہ ایک شادمان شخص جو ہے وہ شفا پاتا ہے. ہر وقت منفی خیالات، منفی سوچیں یہ آپ کی لائف کو ڈیمیج کرتے ہیں. میں کل ایک اپنے دوست کے پاس تھا تو میں اسے بتا رہا تھا اپنی ویڈنگ اینیورسری کے بارے میں. پھر اسے میں بتا رہا تھا یہ اس سال کے 12ویں مہینے میں 50 سال کا ہو جاؤں گا. آمین. تو وہ حیران تھا. آپ لگ نہیں رہے، آپ 35 36 37 کے لگ رہے ہیں. چونکہ میں خوش رہنا پسند کرتا ہوں. میں اپنا نقصان اٹھا سکتا ہوں لیکن پھر بھی میں نے خوش رہنا، کیونکہ معاف کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. آپ نے کچھ کیا نہیں کیا، معافی کا مطلب ہے کہ آپ ابلیس کو شرمندہ کرتے ہیں، کیونکہ وہی آپ کے درمیان مسائل کھڑے کرتا ہے. خوش رہنے کے لیے آپ کو خدا کی باتوں کو ماننا پڑے گا. ادروائز کوئی بھی آپ کو خوش نہیں کر سکتا. میں نے کئی سال ایسی کوشش کی ہے. آپ لوگوں کو کبھی خوش نہیں کر سکتے. اپنا وقت ضائع کریں گے آپ، اور کبھی کوئی شخص ہر وقت آپ کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتا. اس لیے ہمیں خدا کو خوش کرنا ہے. جب آپ خدا کو خوش کریں گے تو وہی آپ کی خوشی کو بڑھاتا ہے. تو خدا کہتا ہے شادمان دل کیا کرتا ہے؟ شفا بخشتا ہے. آمین. فری آف کاسٹ میڈیسن ہے. اس کا تعلق آپ کے ساتھ ہے کہ آپ شادمان رہنا چاہتے ہیں کہ نہیں. آپ بائبل کو پڑھتے ہو تو آپ کو ہر چیز کا حل مل جاتا ہے. آپ جب مصیبت میں ہیں تو پھر آپ کو کیا کرنا ہے؟ جب آپ کو ناحق ستایا جاتا ہے تب آپ کو کیا کرنا ہے؟ بائبل کہتی ہے جب آپ کو یسوع مسیح کے نام سے ناحق ستایا جائے گا تو آپ کو کیا کرنا ہے؟ شادمان ہونا ہے. آپ کو خوش ہونا ہے. کیا اگر ہم ایسا نہیں کریں گے تو آپ بیمار ہو جائیں گے. بیماری کو آپ روک سکتے ہیں خدا کے کلام کے ذریعہ سے. ادروائز میں نے تو دیکھا کوئی دنیا کی ایسی میڈیسن نہیں ہے جو آپ کا علاج کمپلیٹ نہیں کر سکتی. آج لوگ ڈپریشن کی میڈیسن شروع کر دیتے ہیں. نیند نہیں آتی اس کی شروع کر لیتے ہیں. نیند نہ آنے کی وجہ کو کیوں نہیں آپ دور کر سکتے؟ وہ ہے ڈپریشن کس چیز کا؟ کہ کھانے پینے کا خوف، لوگوں کا خوف، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں آپ کے مائنڈ میں جو ہے وہ چلتی رہتی ہیں.